जब आपने कहा कि मेरी बस हो चुकी है, क्या आपने उससे पहले ये कोशिश नहीं की कि एक दफ़ा जो चीज़ें हैं उनको ठीक भी कर लिया जाए? मेरे शौहर ने मुझे जो है वो धमकी लगाई थी कि मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। इनकी वालदा ने जो है वो मुझे गालम गलोच शुरू की, बदतमीजियाँ शुरू की। एक दिन तो मेरे सर पर ही चढ़ गई कि मुझे मारने को दौड़ी। वो भाभी हैं हारिस की, जिसकी खातिर उन्होंने आपके साथ ये रवैया या ये सलूक जो है वो अपनाया, ये क्या मामला है? भाभी, क्या आपके पास इन तमाम तर इल्ज़ामात का कोई सबूत भी मौजूद है कि हारिस या उनकी वालदा या उनके जो वालिद हैं वो आपके साथ इस तरह का बदतरीन सलूक करते थे? तो जो इल्जाम आप लगा रही हैं अभी ये गाड़ के रख देना, सारी फैमिली हमारी आपको गाड़ के रख देगी। मैं आपको ये बता दूं, तो जो मैंने चीजें देखी है वो गलत है। डॉक्टर नबीहा अली, मुझे पता है आपके पास वक्त बहुत कम है और ये जो इस वक्त कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है। आपने अभी अभी एक इंतहाई कदम उठाया है, खुला दायर किया है और उसके अंदर अपने जो साबिक शौहर हैं उनके ऊपर बहुत ही संगीन किस्म के इल्ज़ामात लगाए हैं। लेकिन मैं जानना ही चाहूँगा, मैं आपकी ज़ाती ज़िंदगी के अंदर जो है वो इंटरफेयर नहीं करूँगा कभी भी, लेकिन अब चूँकि आप खुद खुलकर बोल रही हैं तो लोग भी सुनना चाहते हैं कि आप ये बता दें कि आखिर वजह बनी क्या है, आपने ये इंतहाई कदम क्यों उठाया है, इस इंतहा तक आने पर आपको किस चीज़ ने मजबूर किया? आप जो है वो ये किससे बातें कर रहे हो, ये मैसेज वगैरह कर रहे हो, तो ये रेगुलर रूटीन वाइज जो है उनका 24 आवर्स जो है मोबाइल फ़ोन के साथ अटैच रहना उनका मामूल था। और उसमें मतलब बीवी के लिए जो है वो कोई वक्त नहीं था। तो एक बीवी जो है वो ये अगर सवाल करती है कि आप क्यों इतने बिज़ी हैं या किस जगह बिज़ी हैं, तो इस बात पर उन्हें जो है वो सख्त तकलीफ़ होती थी। और जब अक्सर ये पूछते थे या मैं कभी जो है वो ऐसे कह देती थी कि भाई क्या कर रहे हो, मोबाइल फ़ोन में क्या है, आप मुझे देखें, तो वो गुस्सा करता था इस बात पे। और मुझे हैरानगी होती थी कि गुस्सा क्यों कर रहे हैं, मतलब ये कोई गुस्सा करने वाली बात तो नहीं है। लेकिन देखें ना, जब आपकी शादी हुई थी उसके बाद आप लोग रेगुलर पोस्टिंग भी कर रहे थे, इकट्ठे दिखाई देते थे हमें हर प्लेटफॉर्म के ऊपर, तो लोग ये देख रहे थे कि आप लोग बहुत ही ज़्यादा खुश हैं। आपके जो साबिक शौहर हैं वो भी ये कहते थे कि देखो जी अब हम लोग खुश हैं, हमने जो हेटर्स हैं उनको सबक सिखा दिया है। तो चीज़ें कहाँ पर ख़राब होना शुरू हुई हैं कि अब इस इंतहा तक पहुँच चुकी हैं? जो ज़िंदगी बर्बाद जो है वो डॉक्टर नबीहा अली ख़ान की उन्होंने करने की कोशिश की थी कि शायद मैं इसको तबाह बर्बाद कर दूँगा, और शायद वो अक्सर मुझे ये कहा भी करता था कि मैं तुम्हें बर्बाद करने आया हूँ। अब मुझे ये नहीं समझ आती थी कि मैंने तो इसके साथ कोई बुरा नहीं किया, मैंने इसका कुछ बुरा चाहा नहीं, मैं तो हमेशा हर हाल में जो है वो इसके साथ खड़ी रही, इसका सहारा बन के। मैंने जो अपनी शोहरत थी, अपनी इज़्ज़त थी, अपना वक़ार था, मैंने किसी चीज़ का जो है वो ख़्याल ना करते हुए इसके साथ चलने का फ़ैसला किया, इसको इज़्ज़त दिलवाई। माशरे में इसको अच्छे नाम से जो है वो पुकारा जाता था कि डॉक्टर नबीहा अली ख़ान के साथ जो है वो इसने शादी की है, बच्चे के सर पे हाथ रखा है, तो ये बड़ी बात है, लोग यही समझते रहे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं शादी के पहले दिन से ही कर्ब में थी और ये चीज़ें मेरी चेहरे से अयां थी, मैं तकलीफ़ में थी। लेकिन जब आपने ये फ़ैसला किया कि मैंने खुला दायर करना है और मैंने एक्सपोज करना है अपने साबिक शौहर को, और जब आपने कहा कि मेरी बस हो चुकी है, क्या आपने उससे पहले ये कोशिश नहीं की कि एक दफ़ा जो चीज़ें हैं उनको ठीक भी कर लिया जाए, या फिर जो माफ़ी है वो मांग ली जाए, या उनसे जो खुलकर बात है वो कर ली जाए कि मुझे ये मसाइल हैं, अब मेरे से गुजारा नहीं हो रहा? शादी के जो है वो पहले महीने के बाद ही जो है वो सोशल मीडिया पे शोर शराबा शुरू हो गया था। इन्होंने मुझे घर से बाहर निकाल दिया था। मैं फ़िज़ा अली के शो में जाके जो है वो रोई भी हूँ। उस वक्त जो है वो फ़िज़ा अली को और मुझे जो है वो लोगों ने गालियाँ दी कि जी अपने ससुराल की बातें ले आई है यहाँ पे और ये कर दिया। मैं पता नहीं किस अज़ियत और किस कर्ब से गुजर रही थी। मुझ पर जो है वो क्या जुल्म टूटा था कि मेरी नई शादी हुई थी और मुझे घर से बाहर निकाल दिया था। मेरे शौहर ने मुझे जो है वो धमकी लगाई थी कि मैं तुझे कत्ल कर दूँगा, निकल जा मेरे घर से बाहर। और एक दफ़ा नहीं, कई दफ़ा जो है वो मुझे कह चुका था। आपको हारिस के वालिदैन से मसला था, तो क्या हारिस ने अपने वालिदैन से ये बात डिस्कस नहीं की कि मेरी बेगम को आपसे ये मसाइल हैं, आपके इस रवैये से ये मसला है? मैं बारहा उनको समझा रही थी कि हारिस घर बसाएं, आप घर को और मुझे वक्त उस तरह दें जिस तरह एक बीवी को दिया जाता है। एक बीवी के हकूक़ के हवाले से अगर नहीं पढ़ा हुआ तो कुरान पाक को तर्जुमे से पढ़ लें, सूरह निसा पढ़ लें, अल्लाह का अहकाम पढ़ लें। आप कहते हैं कि मेरे माँ बाप बहुत दीनी लोग हैं, अगर आपके माँ बाप बहुत दीनी और इस्लामी लोग हैं, नमाज़ कुरान पढ़ते हैं, तो उन्होंने मेरा सामान उठा के बाहर क्यों फेंका? उन्होंने एक ऐसी लड़की को, एक ऐसी बच्ची को जिसके सर पर माँ बाप का साया नहीं था, उन्हें मेरा माँ बाप बनना चाहिए था, उन्हें मेरे साथ अच्छा सलूक करना चाहिए था। पहले तो उन्होंने मेरे साथ जो है वो बदतमीज़ियाँ शुरू की। इनकी वालदा ने जो है वो मुझे गालम गलोच शुरू की, बदतमीज़ियाँ शुरू की, मुझे जो है वो बदतमीज़ी से जो है वो बात करती थी। एक दिन तो मेरे सर पर ही चढ़ गई कि मुझे मारने को दौड़ी।
میں اندر کمرے میں چلی گئی, میں رونے لگ گئی. اس نے مجھے چپ کرایا, چپ کر, جو امی ہیں بڑی ہیں تم پریشان نہ ہو, میں صرف بتاؤں گا امی کو, میں سمجھاتا ہوں امی کو. یہ بارہا اپنی ماں کو بھی سمجھاتا رہا کہ ایسا نہ کریں, لیکن وہ زبردستی یہ سلوک میرے ساتھ اس لیے کرتی رہی کہ وہ یہ چاہتی تھی کہ میں کسی طرح سے اس گھر سے نکل جاؤں اور وہ اپنی مرضی سے حارث کی شادی کر سکیں. انہوں نے اپنے ہی رشتہ داروں میں حارث کا رشتہ ڈھونڈ رکھا تھا, اور وہ لڑکی اور اس کے گھر والے اس پہ پریشر ڈال رہے تھے کہ اگر اس نے اپنی مرضی سے شادی کر بھی لی ہے نا تو ان کا رشتہ توڑوائیں. دیکھیں ناقدین تو یہ بھی کہہ رہے ہیں اس وقت کہ یہ سارا جو چکر اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہو رہا ہے یہ ایک اور ویوز کی گیم ہے, کیونکہ اس سے پہلے بھی کچھ آپ نے چیزیں ایسی کر رکھی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر. آپ کی جو شادی ہے اس کو بھی لوگ ایک پبلسٹی سٹنٹ ہی کہتے ہیں, اس کے بعد جو فضا علی پروگرام تھا اس کو بھی ایک پبلسٹی سٹنٹ کہتے ہیں. تو لوگ اب کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک اور پبلسٹی سٹنٹ ہے اور یہ ویوز لینے کا چکر ہے. بھائی میری طرف سے کوئی ویوز کی گیم نہیں ہے, میرے تو چینل ہی مونیٹائز نہیں ہے. میرے چینل پر جا کر دیکھو کتنی ویڈیو لگی ہوئی ہیں, کوئی ویڈیو نہیں ہے. میں اس پیسے کو, ہاں ایسا ہو سکتا ہے, آپ ابھی دیکھنا چاہیں آپ کھولیں, ڈاکٹر نبیہہ علی خان میرا یوٹیوب چینل کھولیں, میں بھی آپ کو کھول کے دکھاتی ہوں, میں بھی آپ کو ثبوت دیتی ہوں. جیسے میں نے اس کی گالیوں کے ثبوت دیے, میرے پاس اس کی جو ہے وہ گرل فرینڈس کی چیٹس کے ثبوت بھی ہیں, اور میرے پاس جو ہے وہ اس بات کا ثبوت بھی ہے کہ میرے یوٹیوب چینل پر کوئی ویڈیو جو ہے وہ نہیں لگی ہوئی سوائے میرے ولاگس کے. آپ نے ایک جگہ یہ بھی کہا ہے کہ بھابھی کی خاطر, کوئی بھابھی ہیں حارث کی جس کی خاطر انہوں نے آپ کے ساتھ یہ رویہ یا یہ سلوک جو ہے وہ اپنایا, یہ کیا معاملہ ہے؟ بھابھی دیکھیں جو بھی ریلیشن تھا وہ جانے اور وہ جانے, میں صرف اتنا جانتی ہوں کہ جن لوگوں کے لیے اس نے مجھے چھوڑا ہے یہی لوگ اس کے ساتھ غدار ہیں, یہی لوگ بے وفا ہیں, یہی لوگ اس کا گھر توڑنا چاہتے تھے اور وہ کامیاب ہو گئے ہیں. میں اس کو پیار سے سمجھاتی تھی, میں نے اس کو بہت سمجھایا, اس کے سامنے ہاتھ بھی جوڑے, اس کو معافیاں بھی مانگی کہ یار مجھ سے اگر کوئی چلے میرے ذات سے کوئی غلطی ہو گئی ہے, اپنی ذات کی نفی بھی کی, اپنی عزت نفس کا سمجھوتا بھی کیا, تو یار چھوڑیں چلیں بات کو ختم کریں. میں ہی ہمیشہ جو ہے وہ معاف کر دیتی تھی اور میں ہی ہمیشہ پہل کرتی تھی, تو گھر بس رہا تھا. ہاں تو گھر بس رہا تھا. میں نے ہی ڈیسیجن لیا کہ اب نہیں, میں نے ہی چھوڑ دیا. ایک عورت کا اتنا بڑا اس کے منہ پہ تھپڑ پڑا ہے کہ اس نے اس کو چھوڑ دیا ہے بیچ راہ کے. یہ کسی بھی عورت کا ہاتھ تھام لے, لیکن کبھی اس کو یہ تھپڑ نہیں بھولے گا جو میں نے اس کو جو ہے وہ دے مارا ہے. کیونکہ جو اس نے مجھے ریئل میں تھپڑ مارے تھے نا, اور جو اس نے مجھ پہ تشدد کیا تھا, یہ مجھ پر تبھی تک اپنا ظلم ڈھاتا رہا جب تک میں برداشت کرتی رہی. جب ایک عورت برداشت کی حد کراس کر جاتی ہے نا اور وہ ہر ظلم سہ لیتی ہے, تو پھر وہ کسی کی نہیں سنتی, پھر وہ سناتی ہے کہ سنو اس نے میرے ساتھ جو ہے وہ کیا کیا. لوگ کہتے ہیں اپنے گھر کی باتیں باہر نہ لے کے آؤ, میں اپنے گھر کی باتیں اس لیے باہر لے کر آئی کہ تاکہ میری وہ بہن بیٹیاں جنہیں سسرال میں جلا کے بھیجا جاتا ہے, جنہیں سسرال کے جنازے جو جہاں ماں باپ اٹھا کے لاتے ہیں, آئے دن جو ہے وہ سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے. کیا آپ کے پاس ان تمام تر الزامات کا کوئی ثبوت بھی موجود ہے کہ حارث یا ان کی والدہ یا ان کے جو والد ہیں وہ آپ کے ساتھ اس طرح کا بدترین سلوک کرتے تھے؟ تو جو الزام آپ لگا رہی ہیں ابھی متین گاڑ کے رکھتے نا ساری فیملی ہماری آپ کو گاڑ کے رکھتے کہ میں آپ کو یہ بتا دوں. تو جو میں نے چیزیں دیکھی ہیں وہ غلط ہے, اور پھر ہمارے پاس بھی بہت کچھ ہے, ہم بھی الزام لگائیں گے آپ کی بھابھیوں پہ اور آپ پہ. یہ حارث کی امی ہے, ہم بھی لگائیں گے. پھر یہ الٹا پڑھتے ہیں, جب یہ پکڑے جاتے ہیں یہ الٹا پڑھتے ہیں. رکھ دیں گے, تمہیں یاد رکھنا اس طرح کی یہ میری ساس کی لینگویج ہے. اچھا آپ کے گھر میں یہ عورت کوئی نہیں ہے؟ یہ میں شکایت لگا رہی ہوں, میں ان سے گلا کر رہی ہوں کہ آپ کا بیٹا جو کچھ کر رہا ہے یا جو چیزیں ہو رہی ہیں, آپ اسے 10-10 گھنٹے کے لیے جو وہاں پہ رکھتے ہیں اور یہ فون بند کر دیتا ہے گھر جا کے, آپ اس کو جسٹیفائی کر سکتی ہیں؟ تو وہ کہتی ہیں کہ خبردار جو ہم پہ الزام لگایا تو ہم تجھے گاڑ کے رکھ دیں گے, ہم تیرے ٹوٹے ٹوٹے کر دیں گے, ہم تجھے جو ہے فلاں کر دیں گے. آپ نے ان کی لینگویج سنی ہے,